अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, वक्त होता है आज के हस्ब हाल का। मैं हूं आपका मेज़बान जुनैद सलीम। शो में मेरा साथ देंगी नाजिया बेग और हम सबको बहुत अजीज़ी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कोई भी मोहल्ले में शादी हो या आपके इलाके में शादी हो या आपके शहर में शादी हो और आपको इनविटेशन आया हो, तो मेरा अपना याती एक्सपीरियंस ये कहता है कि जब आप शादी पे तशरीफ लेके जाएं तो उस वक्त 2-3 दिन पहले मेरा ख्याल है खाना नहीं खाना चाहिए, क्योंकि जब खाना कम खाया हो 2-3 दिन का ना बंदे ने खाया तो फिर शादी में बंदा रज के खाता और खुराक आया नहीं होता। ओहो बीच में क्यों किया जी? मतलब भूखा 3-4 दिन बंदा भूखा रहे। मैं देख के आया हूँ ना शादी में, उस वजह से कह रहा हूँ। क्या देख लिया आपने अजीज? ऐसी शादी मैंने देखी है यार, मैं हैरान हो गया हूँ यार। लोगों से खाना खाया ही नहीं जाता और भर भर के प्लेटें रख लेते हैं और याया करते हैं सारा खाना। इतना मुझे अल्लाह जानता है दुख हुआ है कल, मैं हैरान हो गया हूँ। मैं यार ये क्या हो रहा है? कहीं पे इंसान भूखा मर रहा है और कहाँ पे देखो भर भर के प्लेटें अगले वहीं पे फेंक के चले गए। नहीं तो तुम 2-3 दिन पहले भूखा रहने का क्यों कह रहे हो? तुम डालो ही अपनी जरूरत के मुताबिक जितनी तुम्हें भूख है। और जब सालन बंदा डाल रहा हो ना शादी पे तो हाथ नहीं रुकता, इसलिए मैं फिर कह रहा हूँ कि चलो यादा जो डालना है तो फिर 2-3 दिन पहले बंदा ना खाए तो सारा खा तो ले। ये मामला अब सिर्फ शादी ब्याह की तकरीबात तक तो महदूद नहीं रहा ना। सियासी इज्तिमात के बाद जो खाना दिया जाता है उनमें भी आए रोज हम ये मनाजर जो हैं वो टीवी की स्क्रीन पर देखते हैं। क्या बहुत बुरी हालत कर देते हैं ईमान से। केक की तकरीब जो होती है ना, केक काटने की, उसमें तो ऐसे लगता है कि केक को बम चा लगे है, इस तरह की उसकी हालत हुई होती है। अच्छा, केक के हवाले से केक एक तो वो छीना झपटी होती है ना केक हासिल करने के लिए, लेकिन जो बाज बहुत पॉश एरियाज में जो खाते पीते लोग जो तकरीबात मुनक्किद करते हैं वहां पे जो केक काटा जाता है उसके बाद शरारतन जो केक एक दूसरे के मुंह पे मला जाता है। ये तो खैर बड़ी बेहूदगी है, मुंह के ऊपर ही केक मल देना। मैं अपने दोस्त की सालगिरह पे गया, मोनी दोस्त है मेरा, मैंने कहा यार बात सुनो, केक तो तुम्हारा बड़ा लजीज है, तो आगे से हंस के उस पे मेरे मुंह पे मार दिया। इधर मैंने उसको गुस्से में बुलाया, मैंने कहा इधर आओ मेरी बात सुनो। दोस्ती अपनी जगह, असूल अपनी जगह। इधर से उतार के तो इधर लगाओ ताकि मैं आराम से खा तो सकूं, ऐसे करके। वैसे हम आए रोज गुर्बत का रोना रोते रहते हैं, टॉक शोज में भी, अपनी निजी महफिलों में भी गुर्बत का जिक्र करते हैं, लेकिन आज भी अगर फौरी तौर पर मैं अपने व्यूअर से भी ये रिक्वेस्ट करता हूं कि अपने अपने हम रेफ्रिजरेटर्स का आज भी जायजा ले जाके इसी वक्त, तो यकीन करो कि जो यानी मतवसत तबके के लोग हैं उनके रेफ्रिजरेटर्स में भी कई ऐसी चीजें आज भी पड़ी होंगी, गालिबन हम उनकी एक्सपायरी का इंतजार कर रहे हैं, जो हम इस्तेमाल शायद हमें जरूरत नहीं है लेकिन पड़ी हुई हैं और खराब हो रही हैं। बेशुमार ऐसी फ्रिज में चीजें होती हैं जो पड़ी रहती हैं। अच्छा खराब ना हो तो बंदा कहे ना अगर बेगम को या घर वालों को कि यार ये किसी को दे ही छोड़ो या फेंक, ना किसी को नहीं देना, कातली दे दे। भाई इतनी मुश्किल से कोट के मैंने बनाई है तो मैं किसी को दे दूं, और अल्टीमेटली खराब होके हम उसको कूड़ेदान में फेंक देते। एक चम्मच नहीं उसमें से खाया जाता, वही सारा परे का परा डोंगा और 3-4 दिन बाद उधर पड़ा रहता है, उसके बाद बाहर फेंक देते। अच्छा, खुराक के ज़िया का जो मामला है वो भी हमारी घरेलू जिंदगियों तक तो महदूद नहीं है, ये एक इंटरनेशनल प्रॉब्लम है। आलमी सतह पर तुम देख लो, ये फूड एंड एग्रीकल्चर जो ऑर्गेनाइजेशन है, अक़वाम मुत्तहिदा का ज़ैली इदारा है FAO, उसकी रिपोर्ट ये बताती है कि दुनिया भर में पाकिस्तान समेत 40% से ज्यादा जो फूड आइटम्स है वो ज़ाया हो जाती हैं, यानी काबिले इस्तेमाल फूड आइटम्स नाकाबिले इस्तेमाल हो जाती हैं। यानी 1 रुपये में से 40 पैसे जो है वो हम जाया कर देते हैं। हो देखो यार कितना बड़ा हिस्सा, तकरीबन आधा ही हो गया ना ऑलमोस्ट। और जितने लोग दुनिया पे भूखे हैं, जितने इंसान बेचारे जिनको खुराक नहीं मिलती, जो मर रहे हैं, कैद पड़े हुए हैं जहाँ पे, ये 40% अगर उनके मुंह में चला जाए, उनके पेट में चला जाए, तो मेरा ख्याल है कि पूरी दुनिया में कोई बंदा भूखा ही न रहे। अमेरिकी जरीदा टाइम हमें यह बताता है कि इस वक्त दुनिया भर में 150 अरब टन सालाना फूड आइटम्स जाया हो रही हैं, और उनमें से 222 मिलियन टन जो फूड है वो सिर्फ तरक्की याफ्ता जो ममालिक है उनमें जाया हो रही है। एक तरफ 222 मिलियन टन तरक्की याफ्ता ममालिक जो है वो फूड जाया कर रहे हैं, दूसरी तरफ
کل جو افریقی ممالک جو بیچارے آئے روز قحط کی زد میں آئے ہوتے ہیں ان کی جو کل زرعی پیداوار ہے وہ 230 ملین ٹن ہے اور دنیا بھوکی مار رہی ہے. ایک اندازے کے مطابق اس وقت دنیا میں 925 ملین لوگ لگ بھگ 1 ارب لوگ ہو گئے نا ایسے ہیں اس دنیا میں جن کو 2 وقت کی روٹی میسر نہیں ہے, یعنی دن میں وہ بمشکل 1 وقت کا کھانا کھاتے ہیں. دوپہر کا بات کر رہے ہو یار تم. صحیح ہے, جو تعداد آپ بتا رہے ہیں یہ تو امریکہ, کینیڈا اور یورپ ملا کر بھی 1 ارب نہیں بنتے. ان ملکوں میں تو عرب ہوتے ہی نہیں. عرب تو ادھر ہوتے ہیں یو اے ای میں, دبئی, شارجہ, قطر, کویت, سعودی. یار ہنس کیوں رہے ہو یار؟ یورپ میں کہاں سے عرب آ گئے یار؟ یورپ میں یورپی ہوتے ہیں اور کینیڈا میں کینیڈی ہوتے ہیں اور امریکہ میں امریکی ہوتے ہیں. کینیڈا کا تھا یار نہیں یار, کینیڈی تو امریکہ تھا یار. یہ کیا مجھے سارا پتا ہے, تم اس کو کیا سمجھے کینیڈی امریکہ کا تھا؟ ہاں یہ کینیڈی امریکہ کا تھا. امریکہ میں اس سے پہلے کینیڈی نہیں تھے ہوتے. امریکہ جب بنا تھا نا, یہ میرا خیال ہے 1952 کی بات ہے. اس وقت ویسے تو یہ جو ہے اپنا صدر بش, اس کا والد جو ہوتا تھا نا بڑا بش. اور خدا کا واسطہ ہسٹری پہ تو کچھ رحم کرو, بچے سچ سمجھ لیں گے, سن رہے ہوں گے. چلو میں اس کام میں نہیں پڑھتا. تھینک یو. اور دوسری طرف تم دیکھو کہ کس قدر ستم ظریفی کی بات ہے کہ دنیا میں جو بھوک اور افلاس کے مارے ہوئے لوگوں کی 2/3 تعداد ہے وہ صرف 7 ملکوں میں آباد ہے, جن میں ہمارا وطن عزیز بھی شامل ہے. ہمارے ملک میں بھی بہت بھوکے ہیں. اتنی بڑی پرات اور کنالیاں رکھ کے آگے کھا رہے ہوتے ہیں, کھائی جاتے ہیں. پاس سے بندہ سوچ رہا ہوتا کہ یار کتنے بھوکے ہیں, بات نہیں آ رہے, کھائی جا رہے. میں کیا بات کر رہا ہوں, تم کس بھوک کا ذکر کر رہے ہو؟ اور کس بھوک کا؟ یہی ہوتا ہے, بندہ کہتا نہیں ہے کہ یار بڑا ہی بھوکا ہے یار, کھانوں ہٹتا ہی نہیں. یہ تو انہوں نے کھا لیا نا, جو کھا لیا سو کھا لیا. میں تو ضائع ہونے والی خوراک کی بات کر رہا ہوں. اس کے بارے میں ماہرین یہ کہتے ہیں کہ اس وقت دنیا بھر کے جو بھوک اور افلاس کے مارے ہوئے لوگ ہیں, اگر ویسٹ فوڈ سے ان کا پیٹ بھر دیا جائے, وہ پیٹ بھر کے کھانا کھا لیں, پوری دنیا کے لوگ, جتنی دنیا میں ویسٹ فوڈ جا رہی ہے, خوراک ضائع ہو رہی ہے, اگر تمام بھوکے انسانوں کا پیٹ بھر دیا جائے پھر بھی آدھی جو ضائع شدہ خوراک ہے وہ باقی بچ جاتی ہے. تو اس کی طرف بہرے کیوں نہیں توجہ دے رہے؟ ان کو چاہیے نا کہ خوراک پہنچائیں سب کے پاس. عزیزی صاحب, اس کی طرف بہروں نے نہیں, ہم سب نے مل کے توجہ دینی ہے. اچھا تو نہیں, ہم تو پھر گونگے بہرے ہو گئے ہوئے ہیں. ہمیں یہ کچھ نظر نہیں آ رہا, نہ سنائی دے رہا کہ کون بھوکا ہے, کون چیخ رہا ہے. وہ ختم ہو گئی ہوئی ہیں باتیں. اب تو تم دیکھو نا یار, مسلمان ملکوں میں ایسی بری حالت ہے. یہ میں جو شادی کی بات شروع میں کر رہا تھا, میں یقین کرو حیران ہو رہا تھا کہ یار لوگوں کو احساس ہی نہیں ہے. خوراک ضائع کرنا قرآن شریف کی آیت ہے, کھاؤ پیو ضائع مت کرو, اللہ پاک نے قرآن شریف میں فرمایا. اور بدقسمتی کی بات یہ ہے کہ جو لوگ گلف میں یا سعودی عربیہ میں رہ کے آئے ہیں, سب سے زیادہ جو خوراک کا ضیاع ہوتا ہے وہ مسلمان ملکوں میں ہوتا ہے. یار خوراک کو چھوڑو تم, یہ پانی والی ٹوٹی مجھے یاد ہے بڑی اچھی طرح. 25-30 سال پہلے ٹوٹی کھلی ہوتی تھی تو بزرگ لڑ پڑتے تھے کہ پانی ضائع کر رہے ہو, گناہ ہو رہا ہے. وہ باقاعدہ یہ لفظ کہتے تھے کہ گناہ ہو رہا ہے. یہ پھر ساتھ بتاتے تھے کہ یار قرآن شریف میں جو آ گیا کہ کھاؤ پیو ضائع مت کرو, قرآن شریف کا حکم ہے, اس کے خلاف تم چل رہے ہو, پھر گناہ گار ہو رہے ہو. اب تو یہ کوئی سوچتا ہی نہیں. پانی ضائع ہو رہا ہے, خوراک ضائع ہو رہی ہے. دیکھو نا, میں سن کے حیران ہو گیا ہوں کہ کتنے ارب ٹن خوراک, یا کتنے ارب تھی؟ 150 ارب ٹن سالانہ. 150 ارب ٹن سالانہ. ہائے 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 ہائے. ایمان سے وہی کٹھی کر کے امیر مقام کے آگے رکھے, وہ چلو ایک ڈنگ کی تو کھائے. دیکھو اچھی والی بات کا بیڑا. ناظرین, یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمارے ساتھ رہیے.